बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कम से कम 5 जजेस ऐसे हैं जी जिन्होंने काजी फ़ायज़ ईसा साहब से इख्तलाफ कर लिया। लोग इसको ऐलान बगावत या ऐलान जंग करें, नहीं, इख्तलाफ उन्होंने किया और जिस ग्राउंड पर किया ना, काजी साहब वो ख़ुद ही अपने फ़ैसलों के आगे आ गए। जिन फ़ैसलों के ऊपर वो बोलते थे, ख़तूत लिखते थे और बाकायदा मीडिया को शाया करते थे जूनियर जजेस के ऊपर, वो मामला बड़ा गर्म हो चुका है। उसमें जो वकला की फर्टर्निटी है ना, उसने भी जाके स्टैंड ले लिया। इमरान खान साहब ने रिस्पॉन्ड किया जी अपनी वो जेल की तस्वीर देने पर। जी हाँ, उन्होंने असल हकीकत इमरान खान साहब ने खुद खोली है। उसकी तफसील बतानी है। शामिल तफ्तीश हुए हैं FIA की टीम के आगे वो स्ट्रीट के ऊपर। वो जो नया केस बनाना है ना, काफ़ी देर तक इमरान खान साहब को अंदर रखने के लिए। जी हाँ, वो उसके ऊपर ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स आया जी। उससे मुतल्लिक़ कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा ट्रिब्यूनल का जो फैसला चैलेंज हुआ इलेक्शन कमीशन में, बड़ी शानदार ज़बरदस्त गेम हुई है जी। उसकी डिटेल मैं आपको बताता हूँ। इलेक्शन कमीशन जो है उसने कहा मैं 10 जून से पहले फैसला करने लगा हूँ, और उसका क्या मकसद है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने 11 तारीख रखी है। ये गेम है क्या, इसकी भी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी ना, जितने भी कोर्ट रिपोर्टर्स हैं जो इलेक्शन कमीशन को कवर करते हैं, अदालतों को कवर करते हैं, उन सब ने इस शक का इजहार किया है कि इलेक्शन कमीशन खुलकर भरपूर तरीके से हुकूमत को रेस्क्यू करने के लिए, स्पेशली नून लीग को रेस्क्यू करने के लिए, सिस्टम को रेस्क्यू करने के लिए वो किरदार अदा करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है और उसने मैदान में कूदने का फ़ैसला कर लिया है। इस्लामाबाद के जो 3 हलके हैं 40, 39, 48, जहाँ मुस्लिम लीग नून के मुबैना MNAs बने, जिनसे मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा को कहना कि हम यहाँ कामयाब ठहरे, उन तमाम के तमाम को रेस्क्यू करने के लिए ना इलेक्शन कमीशन जो है अब नए ट्रिब्यूनल तैनात करेगा, नया ट्रिब्यूनल बनाएगा। जस्टिस जहांगीरी का ट्रिब्यूनल कैंसिल होने जा रहा है ड्यूरिंग समाज, जब वो फैसले के करीब हैं। इलेक्शन कमीशन का जहन इस हवाले से ये है, इम्कानात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, क्योंकि ये तीनों के तीनों जो नून लीग के मुबैना MNAs हैं, इनका ये कहना है कि हमारे दलाइल बड़े जानदार हैं। इलेक्शन कमीशन के सामने जो उन्होंने लिख के दिया है, हमारे दलाइल बड़े जानदार हैं, मगर जो जस्टिस जहांगीरी साहब है ना, वो ट्रिब्यूनल की कार्रवाई CPC के तहत चलाने की बजाय रिट पटिशन की तर्ज पर चला रहे हैं। हालांकि 2 मई 1 महीना 5 दिन गुजर गया। 2 मई को जस्टिस जहांगीरी साहब ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल में कहा था कि आप सब जितनी भी जमातें उधर से खड़ी हुई थी इलेक्शन में, वो अपने फॉर्म 45 की कॉपी जो इलेक्शन कमीशन उनको दी है वो लेकर आएँ। तमाम सियासी जमातें लेके आईं, जिसमें PTA भी लेके आई, PTA के दीगर मुखालफिन भी लेके आए, सब ने जमा करा दिया और सब की सब सियासी जमातों के फॉर्म 45 एक जैसे थे। लेकिन नून लीग के कोई भी शख्स 1 महीने बाद भी फॉर्म 45 की कॉपी लेकर उधर नहीं पहुंचा, बल्कि कॉपी लाने की बजाय वो सीधा पहुंच गया इलेक्शन कमीशन पे जी, और उन्होंने एतराज़ कर दिया और जिसके बिना पर अब इलेक्शन कमीशन उस एतराज़ के ऊपर समाअत के लिए मंजूर किया और एतराज़ पर 10 जून के लिए उन्होंने फ़ैसला कर लिया कि 10 जून को बताएंगे जी। हालांकि जस्टिस जहांगीरी साहब, वजह क्या हुई थी, जस्टिस जहांगीरी साहब ने 2 मई को ये कहा था कि अगर फॉर्म 45 की फॉरेंसिक मुझे बैरून मुल्क से भी करानी पड़ी तो मैं कराऊंगा, उसके ऊपर जान चलेगी। यानी जितने भी हल्का 46, 47, 48 तीनों के हल्के के कैंडिडेट थे, सब के सब ने फॉर्म 45 जमा कराए, वो एक, लेकिन नून लीग वालों ने नहीं कराई क्योंकि इनके फॉर्म 45, जी हाँ, वो आप सिर्फ कमिश्नर रावलपिंडी ये ज़रूर याद रखा करें, उस बेचारे की प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर याद रखा करें, तो क्योंकि उसका पता ही नहीं चला, बेचारा कभी नज़र भी नहीं आए कहाँ है क्या नहीं, नो बॉडी नोज़। तो आप सिर्फ ये अंदाज़ा लगा रहे। तो इनका अब ये सारा पूरा प्लान है और अब 10 तारीख को इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला देना है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, आपको पता है जो सूट करते हैं, उन्होंने 11 तारीख को देना। तो ट्रिब्यूनल चेंज होने जा रहा है, इस हवाले से ये खबर थी। अच्छा, उधर जस्टिस मंसूर अली शाह सेकंड, जो जिन्होंने अब अपकमिंग चीफ जस्टिस बना, वो जस्टिस याहिया और जस्टिस मुनीब और जस्टिस आयशा साहिबा से मुतल्लिक है कि उन्होंने जस्टिस काजी फ़ायज़ साहब से शदीद इख्तलाफ किया कि हमें इधर जो जजेस रिक्वायर्ड हैं और जिन जजेस को आप छेड़ने की कोशिश कर रहे हैं इनको ना लाएं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव जजेस हैं और ये अच्छा चल रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जूनियर जजेस को तैनात किया। मामला क्या था जी, काजी फ़ायज़ साहब
ہمیشہ سے جو اصول انہوں نے خود بنائے نا اب ان کے گلے پڑتے جا رہے ہیں۔ قاضی فائز صاحب جب بھی جونیئر ججز آتے تھے نا اس کے متعلق اپنے تحفظات کا خط لکھتے تھے اور وہ خط میڈیا کو شیئر کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اب سچویشن ادھر کیا ہے، ذرا میں پہلے آپ کو یہ بتاتا ہوں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب یہ سینئر ہیں، ان کو ایلیویٹ ہو کے سپریم کورٹ آنا تھا، لیکن چیف جسٹس عامر فاروق صاحب سوٹ کرتے ہیں، جی ہاں، ایگزیکٹو کو، اسٹیبلشمنٹ کو، ان کے فیصلے سوٹ کرتے ہیں نا، وہ سوٹ کرتے ہیں۔ جب وہ سوٹ کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے ابھی ان کا سپریم کورٹ جانا اتنا مناسب نہیں۔ اس کے پیرالل جس پہ اس وقت وکلا فرٹرنٹی احتجاج کری، میں اپنے پاس سے نہیں کر رہا، اس کے پیرالل لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب وہ ایڈمنسٹریٹولی بہت مضبوط ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے متعلق تو 6 ججز کا خط خود ہی بتا رہا ہے کہ ہم نے بار بار انہوں نے کہا انہوں نے ہمارے مسائل حل نہیں کیے، یعنی ان کی باقی ٹیم ہی کہہ رہی ہے کہ نہیں، ہی از ناٹ۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے متعلق تمام ججز کہہ رہے ہیں کہ یہ بندے پہ ہمیں اعتماد ہے، اس بندے نے ٹریبیونلز کے فیصلے کیے، یہ بندہ بڑا ایڈمنسٹریٹولی بڑا مضبوط ہے۔ تو یہ جتنے میں ججز کا نام نہیں، جسٹس منصور، جسٹس یحییٰ، جسٹس منی، ان تمام نے چیف جسٹس صاحب کو کہا ان کو نہ ایلیویٹ کریں، یہ جونیئر ججز ہیں، آپ اپنے اصولوں کو جیسے بھی انہوں نے جو کہا ہوگا تو، لیکن اس کے باوجود ہوا۔ اب یہی وجہ ہے جی جو لیگل فرٹرنٹی ہے وہ میدان میں آ گئی ہے۔ انہوں نے سپریم کورٹ کے نئے ججز کی تعیناتی کے نوٹیفیکیشن پہ نا، سب سے پہلے خیبر پختونخوا بار کونسل ہے اس نے پریس ریلیز جاری کر کے اختلاف کر دیا، اس نے سپریم کورٹ میں سینیورٹی کے برعکس ججز کی تعیناتی پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا یہی نہیں، سپریم کورٹ میں ججز کی تعیناتی اصولوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنا ہی فیصلہ الجہاد ٹرسٹ کیس کے برعکس دیا ہے، جہاں ہائی کورٹ کے جو جونیئر ججز ہیں ان کی تعیناتی کی گئی ہے، اور آئندہ آنے والے صوبائی بار کونسل میں مذکورہ تعیناتیوں کی شدید مخالفت کریں گے اور اپنا لائے عمل دیں گے۔ تو قاضی فائز صاحب اپنے ان جو اصول و ضوابط انہوں نے بنائے تھے جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے وقت میں، ان کے تھوڑا گھیرے کے اندر آ چکے ہیں اور یہ معاملہ بڑا سیریس ہو گیا ہے۔ ادھر عمران خان صاحب نے حمود الرحمان کمیشن کی جو رپورٹ کی جو ٹویٹ دی تھی، غدار کون، موجودہ حالات کا موازنہ سقوط ڈھاکہ کے وقت سے وہ جو چیزیں تھیں، اس میں 2 بار ایف آئی کی ٹیمیں کل رات کو بھی پہنچی تھی، چند روز پہلے پہنچے، انہوں نے کہا بوگس کیس ہے، آپ پہلے میری وکلا کی ٹیم کو لے کے آئیں تب ہم بات کر سکتے ہیں۔ تو وکلا کی ٹیم کے بعد آج عمران خان صاحب باقاعدہ طور پر اس میں شامل تفتیش ہو گئے، عمران خان صاحب کے وکلا بھی موجود تھے، آج بھی انہوں نے کہا یہ سارے بوگس میرے پہ الزامات لگائے ہیں، اور وہ جو میں نے بتا دیا غیر معینہ مدت کے لیے، کیونکہ عمران خان صاحب کے سارے کیسز ختم ہو چکے ہیں، یہ تو بس عدت کا نکاح کا کیس انہوں نے خود جس طریقے سے ٹانگا ہوا ہے وہ تو خیر ٹانگا ہوا ہے، اس کے بعد عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کی وجہ کوئی نہیں ہے، تو جیل میں رکھنے کے لیے وجہ بنانے کے لیے تمام کیسز اب جو ہے، اور اس کا کوئی اور ارادہ نہیں، رانا ثناء اللہ صاحب خود کہہ چکے ہیں، خواجہ آصف صاحب خود کہہ چکے ہیں، حکومت خود کہہ رہی ہے ہم نے کرنا ہے انہیں، سمپل سی بات ہے۔ تو اب ظاہری بات ہے ان کو حصہ ہے اور یہ اسی پلان کا سارا حصہ ہے۔ ادھر عمران خان صاحب نے جیل میں جو تصاویر عمران خان صاحب کی آئیں اس پر عمران خان صاحب نے رسپونڈ کیا، انہوں نے کہا میں شکایت شکوت نہیں کرتا، کہا نا کہ آپ کی تصویریں آئی ہوئی ہیں آپ کے سیل سے متعلق، آپ کو فیسلٹی سے متعلق اور یہ ہوا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا میں چوں چوں کرنے والا نہیں ہوں، مجھے ڈیتھ سیل والی چکی میں رکھا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ 6x4 کا جو کمرہ ہے یا 10x6 کا کمرہ ہے، میں نے کہا یہ ڈیتھ سیل کی چکی ہے، اس میں رکھا گیا ہے، ایکسرسائز مشین کے علاوہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جو روم کولر ہے جس کے متعلق بتا جائے کہ مجھے بہت بڑی فیسلٹی دی گئی ہے، انہوں نے کہا تمام چکیوں میں یہ روم کولر موجود ہے، ٹھیک ہے، میرے سیل میں نہ ہی اٹیچ بات ہے، حالانکہ وہ اس وقت وزیر اعظم تھے نا، انہوں نے کہا نواز شریف اور زرداری کے لگژری سوئٹ تھے جیلوں کے اندر، اور وہ ہم نے مریم بی بی کی اس ویڈیو کے اندر جو رمضان میں جاری انہوں نے کی تھی نا، جو کوٹ لکھپت جیل میں انہوں نے گرفتاری کی تھی، اس میں وہ سامنے آ بھی گیا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا ان کے تو کھانے بھی باہر سے آتے تھے، لیکن میں چون چون کرنے والا نہیں ہوں، مجھے اور پورا دن ان کی ملاقات ہوتی ہے، مجھے تو صرف آدھا گھنٹہ وکلا فیملی سے ملاقات کے لیے دیا جاتا ہے۔ خاص سے بتایا اصل حقیقت یہ ہے، میں نے کہا تھا نا تصویریں ان کے گلے پڑیں گی، وہ تصویریں ان کے گلے پڑ گئی ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔